अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मोहब्बत का एक फ़ौरी असर वाला तावीज़ लेकर आया हूँ जो कि फ़ौरी तौर पर काम करेगा। जैसे आप इसको बनाएंगे, जैसे इस्तेमाल करेंगे, इसका असर शुरू हो जाएगा। ये मोहब्बत का आसान तरीन अमल भी है, यानी इसको बनाना भी इंतहाई आसान है, कोई भी अपने हाथ से इसको बना सकता है। ये तावीज़ जैसे ही आप बनाकर इस्तेमाल करेंगे तो आपका महबूब उसी वक्त तड़प उठेगा, आपकी मोहब्बत के लिए दीवाना वार वो आपको तलाश करेगा। तो चलते हैं, आज का नक्श बनाते हैं। ये आप देखें, ये 9 खाने का नक्श है, आपके सामने ग्राफ मौजूद है। 9 खाने ही आपने इसके बनाने हैं और 9 खाने में हम इसके अंदर फिगर लिखेंगे और जैसे जैसे मैं लिखूंगा आपके सामने आप देखेंगे और उसी हिसाब से आपने इसको बनाना है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा, आप इसको बनाएंगे, इस्तेमाल करेंगे तो आपको इसका बेइंतहा फ़ायदा मिलने वाला है। तो चलते हैं दोस्तों, अमल को शुरू करते हैं। आज के अमल को शुरू करते हैं उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर भी करें। तो चलते हैं, आज का ये नक्श हम लिखते हैं, बनाते हैं। इसके नीचे जो खाली जगह आप देख रहे हैं, यहाँ किसी एक तरीके से नाम भी लिखे जाएंगे, कुछ इबारात है, कुछ जो इसके मौकलात हैं इस अमल के, उनको कुछ अल्फाज हम लिखेंगे जो उनके लिए उनको हुक्मी अंदाज में हम लिखेंगे। तो चलते हैं, अपने आज के नक्श को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले ये बता दूं कि इसके कोई चाल नहीं है, किसी भी चाल से आप इसको लिख सकते हैं, जैसे आपका दिल चाहे आप इसे बना सकते हैं। कोशिश करें कि सबसे छोटा फिगर पहले लिखें, उससे बड़ा बाद में लिखें और उससे बड़ा बाद में लिखें। इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो ये ज़्यादा बेहतर है, वरना अगर आप सीधा सीधा बनाना शुरू कर देंगे तो भी इसमें कोई हर्ज नहीं है, आप बना सकते हैं। चलते हैं, हम इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसमें 786 लिखेंगे, 786, क्योंकि ये नूरी अमल है, ये सिफली नहीं है, इसलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना ज़रूरी है। तो यहाँ इस खाने में दरमियान वाले में हम लिखेंगे 11। ये देखें 11 लिखा गया और उसके बाद ये खाना है 12 का, इसमें 12 लिखना है। और इसी तरतीब से अगर आप खानों को फिल करेंगे तो ज़्यादा मुनासिब रहेगा। उसके बाद हम 13 वाला खाना लिखेंगे, वो ये है, यहाँ 13 लिखा जाएगा और उसके बाद इसके नीचे हम 14 लिखेंगे। ये मैंने बड़ा कागज़ इस्तेमाल किया है, आप छोटा कागज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपकी सहूलत के लिए मैं बड़ा बना रहा हूँ ताकि आपको सही से समझ आ जाए। अब ये खाना हमारा 15 वाला है, इसमें हम 15 लिखेंगे और उसके बाद 16 वाला खाना ये है, इसमें हम 16 लिखेंगे। ये इसकी चाल समझ लें आप इसकी, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आपने इसी चाल के मुताबिक ही लिखना है, चाल के बगैर भी आप इसको लिख सकते हैं, कोई इसमें इतना बड़ा हर्ज नहीं है। यहाँ हम लिखेंगे 17, ये 17 आ गया। उसके बाद हमें लिखना है इसमें 18 का खाना ये है, ये 18 आ गया और ये खाना आ गया 19 का। तो इस तरह से हमारा तावीज़ मुकम्मल हो जाता है और ये देखने आपके सामने लिखा गया है, आप इसको देख सकते हैं। इसी तरह आपने बनाना है। अब नीचे हमने कुछ फरिश्तों के नाम, कुछ मौकलात के नाम लिखने हैं, वो मैं आपके सामने बारीक करम से लिखूँगा ताकि यहाँ पूरा आ जाए। ये इमारत थोड़ी सी लंबी है तो उस हिसाब से हम लिखेंगे। या दरदाइल, ये इसके मौकल का नाम है, या दाइल। बेहक्के दाल, बेहक्के दाल। और उसके बाद लिखेंगे या दाइल। आगे लिखेंगे बेहक्के हा। यहाँ एक हर्फ लिखेंगे हम हा, यहाँ एक ही हर्फ लिखेंगे हम हा और इसके आगे लिखेंगे या हा, या और फिर हा यहाँ लिखेंगे इस तरह से। और उसके बाद यहाँ हम आगे लिखेंगे या जिब्राइल, या जिब्राइला, या मीकाइला। या फिक्र नहीं करें, मैं आपको उठा के दिखाऊंगा ताकि आपको सारी इबारत समझ में आ जाए। और इसके बाद लिखेंगे या ता, यहाँ एक ते का लफ्ज़ लिखेंगे हम अकेला और आगे लिखेंगे अलहब। अब यहाँ नाम लिखना है, नाम लिखना फ़लाँ बिन फ़लाँ, फ़लाँ बिन फ़लाँ। अब यहाँ इस फ़लाँ बिन फ़लाँ पे
آپ نے اپنے محبوب کا نام لکھنا ہے، جو بھی ہے۔ اگر مرد ہے تو درمیان میں بن لکھیں گے، خاتون ہے درمیان میں بنتے لکھیں گے۔ آپ پہلے اس کا نام لکھا جائے گا، پھر اگلے فلاں پہ اس کے والدہ کا نام لکھا جائے گا۔ یہ چیزیں آپ پہلے سے جانتے ہیں، کیونکہ میں ہر ویڈیو میں اس طرح سے آپ کو یہ بتا دیتا ہوں۔ جب یہ آپ نام لکھ لیں گے، یہ فلاں بن فلاں، اس کے بعد آپ لکھیں گے علی محبت و بحق کے یہاں آپ نے اپنا نام لکھنا ہے فلاں بن فلاں۔ اگر آپ مرد ہیں تو اور اس کے بعد بن لکھیں گے، اور بن لکھنے کے بعد اگلے فلاں پہ اپنی والدہ کا نام لکھیں گے۔ اگر آپ خاتون ہیں تو پہلے فلاں پہ اپنا نام لکھیں گے، پھر بن کی بجائے بنتے لکھیں گی، اور آگے اگلے فلاں پہ اپنی والدہ کا نام لکھیں گے۔ اس طرح سے یہ آپ کا مکمل ہوگا۔ لکھنے کے بعد آخر میں ایک لفظ اپنے لکھنا ہے، اور گرفتار شد۔ اب یہ آپ کا تعویذ مکمل ہو گیا۔ میں اس کو کاغذ سے الگ کرتا ہوں اس سے۔ اب یہ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے اب مکمل موجود ہے، آپ اس کو دیکھ لیں۔ یہ آپ کا مکمل ہو گیا تعویذ۔ اسی طریقے سے آپ نے اس کو بنا لینا ہے۔ یہ دیکھیں، میں تھوڑا پیچھے کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو صحیح سے نظر آ سکے۔ یہ دیکھیے، یہ تعویذ آپ کا بن گیا۔ یہ عبارت میں آپ کو قریب کر کے پھر دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ اس عبارت کو ذہن نشین کر لیں کہ یہ عبارت آپ نے اسی طرح سے لکھنی ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ میں پھر پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ یا دردائیلا یا دائیلا بحق کے دال، یا دائیلا بحق کے ہا یا جبرائیلا یا میکائیلا یا تا الحب فلاں بن فلاں۔ یا اپنے مطلوب کا نام لکھنا ہے، اس کے والدہ کا نام لکھنا ہے الحب و بحق کے فلاں بن فلاں۔ یہاں آپ نے اپنا اور اپنے والدہ کا نام لکھنا ہے گرفتار شد، یعنی آپ کے حق میں یہ بندہ گرفتار ہو جائے۔ تو اس طرح سے آپ نے اس کو کرنا ہے۔ یہ آپ کا تعویذ مکمل ہو گیا۔ جب یہ مکمل ہو جائے تو آپ نے اس کو فولڈ کرنا ہے، 2-3 قطرے عطر کے اس کو بہرحال آپ نے لگا دینے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اس کو فولڈ کر لینا ہے۔ میں آپ کو اس کا طریقہ بھی بتا دیتا ہوں۔ یہ اس طرح سے آپ اس کو فولڈ کریں گے جیسے تعویذوں کو عام طور پر معروف طریقہ ہے فولڈ کرنے کا۔ اس طرح سے آپ اس کو کر سکتے ہیں، اس طرح سے۔ اور پھر اس سائڈ سے ہم لے لیں گے اس کو ایسے، اور پھر اس سائڈ سے ایسے لے کر، اور اس کو دونوں سائڈوں کو ایسے ہم اس کو ملا دیں گے، تو اس طریقے سے یہ آپ کا تعویذ بن جائے گا۔ اب یہ تعویذ دوستو آپ نے اس کو گرین کپڑے میں باندھنا ہے۔ گرین کپڑے میں باندھ کر اس کے ساتھ ایک ڈوری باندھنی ہے کالی، اور اس کالی ڈوری کا ایک سرا تعویذ کے ساتھ بن جائے گا، جو گرین کپڑا آپ کا ہوگا اس کے ساتھ بن جائے گا، اور دوسرا سرا آپ نے کسی پھولدار یا کسی پھلدار درخت کے ساتھ لٹکانا ہے۔ ڈوری تھوڑی سی لمبی رکھیں گے، 1.5 فٹ سے لمبی ہو تاکہ وہ ہوا سے جھولے اور یہ آپ کا مسئلہ حل ہو۔ آپ نے تعویذ کو لٹکا دینا ہے، پھر وہاں نہیں جانا، کوئی اس کو آج کھول دیتا ہے، کوئی کل کھول دیتا ہے، یا کوئی خود بخود گر جاتی ہے، آپ کا کوئی اس کے ساتھ مسئلہ نہیں ہے۔ آپ جیسے ہی یہ بنائیں گے، لٹکائیں گے تو اس کا کام شروع ہو جائے گا۔ دوستو اجازت اس کی لے لینا، آپ اجازت دے کر اس کو کرنا۔ اور دوسرا کام یہ ہے کہ اس کو آپ نے جائز کام کے لیے کرنا ہے، ناجائز کے لیے نہیں کرنا۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ سمجھ بھی آئی ہوگی، اور اب اس کو بنائیں گے۔ آسان سا تعویذ ہے، کوئی چھوٹا بچہ بھی بنا سکتا ہے۔ ایک بات اور بتا دوں کہ آپ نے اس کا پرنٹ آؤٹ یوز نہیں کرنا، آپ نے خود اس کو بنانا ہے اپنے ہاتھ سے۔ خود آپ اس کو اپنے ہاتھ سے بنائیں گے، اور آپ اس کو کسی بھی دن اور کسی بھی وقت بنا سکتے ہو۔ اس کا کوئی دن مقرر نہیں، کوئی اس کی تاریخ مقرر نہیں ہے، کوئی اس کا ٹائم مقرر نہیں، کسی بھی دن اور کسی بھی ٹائم بنا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ آپ کو ورک کرے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوتی ہے ایک اور نئی ویڈیو میں۔ اپنے دوستوں کا، اپنے عزیز و اقارب کا، اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا رکھیے گا خیال۔ خدا حافظ۔